पहलगाम वाक़े की गैर जानिबदार तहकीकात में ताउन के लिए तैयार हैं। मुहिम जुई का भरपूर जवाब देंगे। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने हमसाये को खबरदार कर दिया। कहा, हमारी अमन की ख्वाहिश को कमजोरी ना समझा जाए। वज़ीर-ए-आज़म ने कश्मीर को पाकिस्तान की शारक करार दिया। अफगानिस्तान से पुरअमन और मुस्तहकम ताल्लुकात की ख्वाहिश का इजहार। दुश्मन गलत फहमी में ना रहे, हम अपने वतन का दिफा करना जानते हैं। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर का मुल्क दुश्मनों को पैगाम। कहा, दो कौमी नजरिया हमेशा से पाकिस्तान के वजूद की बुनियाद रहा। भारतीय मीडिया रिवायती प्रोपेगेंडे से तारीख मस्ख नहीं कर सकता। पहलगाम फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन की हकीकत खुल गई। सरकारी इंतजामिया की सरपरस्ती में मुसलमानों की जमीनों पर कब्जा, मकानात और दुकानें मिसमार। जराये के मुताबिक जमीन को रियासती मफाद के नाम पर किसी भी मकसद के लिए लीज पर दिया जा सकता है। भारत की आबी जारहियत और गजा में इसराइली मजालिम के खिलाफ जमात इस्लामी की कॉल पर मुल्क गिर हड़ताल, कारोबारी मराकज बंद। हाफिज नईमुर रहमान कहते हैं, भारत के खिलाफ पूरी कौम एक पेज पर है। पाकिस्तान को भारतीय आबी जारहियत का मामला आलमी सतह पर उठाना चाहिए। पंजाब पहली एयरलाइन और बुलेट ट्रेन चलाने के लिए तैयार। वजीर आला पंजाब मरियम नवाज ने एयर पंजाब प्रोजेक्ट की मंजूरी दे दी। लाहौर से रावलपिंडी तक पहली बुलेट ट्रेन के प्रोजेक्ट पर भी ब्रीफिंग। बुलेट ट्रेन के लिए रेलवे से इश्तराक कार और पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के ऑप्शंस पर गौर। और ईरान की रजाई बंदरगाह में जोरदार धमाका, 281 अफराद जख्मी हो गए। हुक्काम के मुताबिक धमाके की वजूहात का तयन किया जा रहा है। पाक भारत कशीदगी हमेशा से रही। दोनों ममालिक किसी न किसी तरह मसाइल का हल खुद निकाल लेंगे। डोनाल्ड ट्रंप की सहाफ़ियों से गुफ्तगू। अमरीकी सदर पाक भारत कशीदगी की तारीख से लाइल निकले। ताल्लुकात की तलखी को 1500 बरस पुराना करार दे दिया। पहलगाम फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन के बाद भारतीय सरजमीन कश्मीरियों पर तंग। नई दिल्ली और दीगर शहरों में कश्मीरियों पर हमले। मकबूजा वादी में 5 घरों को बारूदी मवाद से उड़ा दिया। नाम निहाज सर्च ऑपरेशन जारी। भारतीय फौज बेगुनाह कश्मीरियों के जाली इनकाउंटर्स में मुलव्विस। नया घिनौना मंसूबा भी सामने आ गया। 56 बेगुनाह पाकिस्तानी भारतीय एजेंसियों के पास कैद। मोदी सरकार एक और फॉल्स फ्लैग ड्रामा रचा सकती है। हुर्रियत रहनुमा अल्ताफ वानी का अक़वाम मुत्तहिदा को खत। पहलगाम वाक़े के बाद कश्मीरियों के खिलाफ बढ़ते तशद्दुद का नोटिस लेने की अपील। भारतीय जारियत और पाकिस्तान पर बेबुनियाद इल्जामात का रद्द-ए-अमल। PSL ब्रॉडकास्ट कंपनी में शामिल भारतीय अमला बेदखल। 23 भारतीय वागा के रास्ते वापस चले गए। पाकिस्तानी फिजाई हुदूद की बंदिश को 24 घंटे गुजर गए। भारतीय एयरलाइंस को भारी माली नुकसान। 70 से 85 परवाजें 2 से 10 घंटे ताखीर का शिकार। भारतीय जारहियत के खिलाफ सियासी क़यादत यकज़बान। भारत ने आबी जारहियत की। इंडिया के खिलाफ पूरी कौम एक पेज पर है। अमीर जमात इस्लामी हाफिज नईम की प्रेस कॉन्फ्रेंस। इंडिया अपनी नाकामियां पाकिस्तान पर डालना चाहता है, मुंह तोड़ जवाब देने की सलाहियत रखते हैं। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी की वार्निंग। शेरी रहमान ने कहा, जंग किसी मसले का हल नहीं। उम्मीद है अक़वाम मुत्तहिदा कशीदगी कम कराने में किरदार अदा करेगा। शाजिया मरी ने मोदी सरकार का रवैया बचगाना करार दिया। कहा, भारत खुश फहमी में न रहे कि पाकिस्तान चुप रहेगा। मुशाहिद हुसैन सैयद ने मसला कश्मीर हल किए बगैर पाक भारत कशीदगी खत्म होने का इम्कान मुस्तरद कर दिया। बैरिस्टर सैफ बोले, भारत जारहाना इकदाम से बाज रहे, दुश्मन को उसी की जबान में जवाब देना जानते हैं। भारत की आबी जारियत और गजा में इसराइली मजालिम। जमात इस्लामी की कॉल पर मुल्क गिर हड़ताल। छोटे बड़े शहरों में एहतजाज। लाहौर में कारोबारी मराकज बंद। कराची में जुज़वी हड़ताल। सड़कों पर ट्रैफिक मामूल से कम। सिटी कोर्ट में वकला का एहतजाज। पाकिस्तान जिंदाबाद के नारों से फिजा गूंज उठी। पंजाब के लिए खुशखबरियां। हुकूमत का पहली एयरलाइन शुरू करने का ऐलान। वजीर आला पंजाब मरियम नवाज ने एयर पंजाब प्रोजेक्ट की मंजूरी दे दी। 4 तैयारे लीज पर लिए जाएंगे। लाहौर से रावलपिंडी तक बुलेट ट्रेन भी चलेगी।
مریم اورنگزیب کو پاکستان ریلوے سے اشتراک کا ٹاسک دے دیا۔ وزیر اطلاعات عظمہ بخاری نے پریس کانفرنس میں بتایا، پنجاب حکومت ریلوے کو اپ گریڈ کرنے میں بھی کردار ادا کر رہی ہے۔ پاکستان ملٹری اکیڈمی کاکول میں پاسنگ آؤٹ پریڈ کی پروقار تقریب، مہمان خصوصی وزیر اعظم میاں شہباز شریف نے پریڈ کا معائنہ کیا، نمایاں کارکردگی دکھانے والے کیڈٹس کو اعزازات دیے۔ دوست ممالک کے 13 کیڈٹس بھی پاس آؤٹ ہونے والوں میں شامل۔ تقریب میں آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر، وفاقی وزراء، غیر ملکی سفارتکاروں، اعلیٰ سول اور عسکری حکام کی شرکت۔ عالمی غیر یقینی صورتحال پاکستان سمیت خطے کی معیشت کو متاثر کر رہی ہے۔ وزیر خزانہ کا IMF کے پینل مباحثے سے خطاب۔ محمد اورنگزیب کی واشنگٹن میں US ایگزم بینک، JP مورگن کے وفد سمیت دیگر اداروں کے نمائندگان سے ملاقاتیں، تجارتی تعلقات اور سرمایہ کاری کے فروغ پر تبادلہ خیال۔ پاکستان ایئر لائنز کا قبل از حج آپریشن، پہلی پرواز 29 اپریل کو اسلام آباد سے روانہ ہوگی۔ لاہور سے پہلی پرواز 30 اپریل کو اڑان بھرے گی۔ جعلی اجازت ناموں پر گرفتاری، جرمانہ یا ملک بدری ہو سکتی ہے۔ وزارت مذہبی امور نے ہدایات جاری کر دیں۔ مؤثر اقدامات سے کسان کے لیے ترقی اور خوشحالی کے راستے کھل رہے ہیں۔ مریم نواز کی رکن پنجاب اسمبلی نوشیر خان سے ملاقات میں گفتگو، کہا نون لیگ نے ہر دور میں عوام کے لیے بہت سے پروجیکٹس شروع کیے، مفت ادویات کی فراہمی کا وعدہ بھی ہر صورت پورا کریں گے۔ کینال منصوبے کے خلاف خیرپور ببرلو بائی پاس پر وکلا کا دھرنا جاری، منصوبہ ختم ہونے کا نوٹیفیکیشن جاری ہونے تک احتجاج جاری رکھنے کا اعلان۔ دھرنے کے باعث قومی شاہراہ آج 9 روز بھی بند، ٹریفک معطل ہونے کے باعث عوام اور ڈرائیور شدید پریشان۔ پنجاب، سندھ اور بلوچستان میں سورج آگ برسانے لگا۔ لاہور میں 1 مئی تک پارہ معمول سے 5 سے 7 ڈگری زیادہ رہے گا۔ PDMA نے ہیٹ ویو الرٹ جاری کر دیا۔ کراچی میں ایک بار پھر شدید گرمی کی پیش گوئی، درجہ حرارت میں 1 سے 2 ڈگری اضافہ متوقع ہے۔ غزہ میں صہیونی سفاکیت کی انتہا، غزہ سٹی، خان یونس اور رفح پر تابڑ توڑ حملے، 24 گھنٹے میں مزید 84 فلسطینی شہید۔ ورلڈ فوڈ پروگرام کے پاس خوراک کا ذخیرہ ختم، غزہ کے شہری قحط سے دوچار۔ اونروا کی سرحد پر کھڑے 3000 ٹرکوں کو غزہ میں داخلے کی اجازت دینے کی اپیل۔ پوپ فرانسس کی آخری رسومات جاری، تدفین آج ہوگی۔ 2.5 لاکھ سے زائد افراد نے پوپ فرانسس کا آخری دیدار کیا۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ روم میں موجود۔ کوئٹہ گلیڈیٹرز نے کراچی میں شکست کا بدلہ لاہور میں چکا دیا۔ کراچی کنگز کو 5 رن سے شکست دے کر سیزن 10 میں دوسری کامیابی حاصل کر لی۔ آج ملتان سلطانز اور لاہور قلندرز کی ٹیمیں ٹکرائیں گی۔ ملتان کے پاس غلطی کی گنجائش کم، ایک میچ میں فتح کے ساتھ پوائنٹس ٹیبل پر آخری نمبر۔ لاہور قلندرز کی 2 فتوحات کے ساتھ تیسری پوزیشن۔